अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काबिल एहतराम बुजुर्गों और दोस्तों, मेरे तमाम मुसलमान भाइयों, आप तमामी हजरात को आज मैं एक क्लिप सुनाने वाला हूं, जिससे आप अंदाजा लगाएंगे कि देवबंदी फिरका की जो तबलीगी जमात है, उसका जो अमीर है देवबंदी मौलवी साद कांधेलवी, वो किस तरीके से कौम को गुमराह करता है और बेवकूफ बनाता है, और अपने मरकज के ताल्लुक से किस तरीके से गुलू का शिकार है। आप उसकी क्लिप को समाअत करके अंदाजा लगा लेंगे। मैंने आप तमामी हजरात को कई मर्तबा बताया है कि देवबंदी फिरका की जो तबलीगी जमात थी वो दो टुकड़े में बढ़ गई है, एक सादी तबलीगी जमात और एक शोरा तबलीगी जमात। और मैंने आप तमामी हजरात को यह भी बताया है कि इन दोनों तबलीगी जमातों पर इन देवबंदियों का जो मरकज है दारे देवबंद, वहां पर पाबंदी है। ये दोनों तबलीगी जमात वहां जाकर के तबलीग नहीं कर सकती। ना मदरसा शाही जो मुरादाबाद में इन देवबंदियों का है, वहां इन दोनों तबलीगी जमातों में से कोई जाकर के तबलीग कर सकती है, वहां भी पाबंदी है। और कई जगह पर इन पर पाबंदी लग रही है। आपस में ये लोग बड़े दस्तोगिरीबा हैं, मारा मारी, सामान फेंका फेंकी तक की नौबत आ चुकी है, और वीडियो सोशल मीडिया पे गर्दिश भी कर रही है। आप तमामी हजरात ने देखा भी होगा। मैंने आप तमामी हजरात को यह भी बताया था कि इस देवबंदी तबलीगी जमात के अमीर साद देवबंदी की जो गुमराहियत है, जो 160 से ज्यादा है, उन गुमराहियत से तौबा करने और रुजू करने का हुक्मनामा दारे देवबंद के मुफ्तियों ने जारी किया, मगर अब तक साद देवबंदी ने रुजू नहीं किया, तौबा नहीं किया। यही वजह है कि औरंगाबाद में जो इनका इज्तिमा हुआ, उस इज्तिमा में शिरकत करने से देवबंदियों के बड़े बड़े मुफ्तियों ने मना किया, उस इज्तिमा का बायकाट किया और यहां तक फतवा जारी कर दिया कि सादी तबलीगी जमातियों के उस इज्तिमा में जाना गोया के गुमराहियत को तक़वियत पहुंचाना है। बारकैफ मेरे भाई, मैं आप तमामी हजरात को बताऊं कि इस क्लिप के अंदर देवबंदी साद कांधेलवी देवबंदी तबलीगी जमात का अमीर कहता है, गुलू करते हुए और लोगों को बेवकूफ बनाते हुए, गुमराहकुन बातें करते हुए कहता है कि मक्का और मदीने के बाद अगर कोई जगह काबिले इज्जत, काबिले एहतराम, काबिले अजमत, काबिले इत्तिबा है तो वो जगह कौन सी है? मरकज निजामुद्दीन। मेरे भाइयों, देखा आप, यह है इनकी गुमराहियत, यह है इनका गुलू जो अपने मरकज के ताल्लुक से। आगे कहता है, खुदा की कसम, मरकज निजामुद्दीन के बारे में गलत सोचना मक्का व मदीना के बारे में गलत सोचने के बराबर है। अब मेरे भाई, खुद देवबंदी फिरका के बड़े बड़े मुफ्ती मरकज निजामुद्दीन जो इन देवबंदी तबलीगी जमातियों का मरकज है, उसके बारे में जो है गलत सोच रहे हैं। तो पता चला कि देवबंदी साद कांधेलवी के फतवे से देवबंदियों के जो बड़े बड़े मुफ्तियों ने मरकज निजामुद्दीन के बारे में और इस देवबंदी तबलीगी जमात के अमीर के बारे में जो गलत सोचा है, गोया कि उसने मक्का और मदीने के बारे में गलत सोचा है। बारकैफ मेरे भाई, मैं आप तमामी हजरात को यह बताना चाहता हूं कि देवबंदियों के मुफ्तियों के फतवे से ये साबित हो चुका है कि देवबंदियों की तबलीगी जमात जो है, उसका जो अमीर है साद देवबंदी, वो गुमराह हो चुका है, गुमराहकुन बातें करता है, अपने मरकज के ताल्लुक से, अपने ताल्लुक से, अपने जमात के ताल्लुक से गुलू का शिकार है। इसलिए मेरे भाई, खुद देवबंदी लोग इनसे बचने को कह रहे हैं, तो मेरे मुसलमान भाई, आप क्यों नहीं बचते? आप अपनी औलादों को इनसे क्यों नहीं बचाते? आप अपने मोहल्ले के लोगों को इनसे क्यों नहीं बचाते? आप अपने आस पड़ोस के लोगों को इनसे क्यों नहीं बचाते? मेरे भाई, आप होश के नाखून लो, आप होश में आओ, बेदार हो जाओ और इनसे दूर रहो। एक मुशर्रफ एहतराम
اور اس مقام کا احترام. آپ یاد رکھو ساری دنیا کا حال یہ ہے کہ مکہ مدینے کے بعد اگر کوئی جگہ قابل احترام اور قابل اقتداء اور قابل اطاعت اور قابل عظمت ہے تو وہ مکہ نظر میں نظام الدین ہے. اور یہ آپ سب حضرات سن لینا ہے پرانے کہ کوئی بھی مسئلہ چھوٹا یا بڑا ہو اس کو نظام الدین میں ہی طے کیا جائے گا, ہمیشہ کے لیے, ساری دنیا کے لیے, ہمیشہ کے لیے, ساری دنیا کے لیے. سارے امور کا مرجع اور سارے امور کا مرکز وہ نظام الدین ہے. اسی کے لیے اس کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ یہاں کے کسی مسئلے کو یہاں سے اس چار بلائی کے بعد بھی لے کے جاتے. میں نے بہت غور کیا کہ خلفاء راشدین کے زمانے میں کیوں حالات بگڑے. اس لیے کہ امور مدینے سے باہر نکلنے لگے. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پابندی لگائی ہوئی تھی کہ کوئی مسئلہ یہاں سے باہر نہیں جائے گا اور کوئی مسئلہ باہر لے جانے والا مدینے سے باہر نہیں جائے گا. مرکزیت کمزور جب ہوتی ہے, جب امور کو باہر لے کر جاتے ہیں تو مرکزیت ختم ہو جاتی ہے. وہ مرکزیت ختم ہو جاتی ہے. اب ان کا مرکز میں کوئی استقامت نہیں رہی ہے. مجھے کبھی اس سے اتفاق نہیں ہے کہ مرکز کا کوئی مسئلہ اس آجوازی سے باہر جاوے, کبھی نہیں. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا اور سب سے کہتا ہوں ساتھیوں سے فرزن کہتا ہوں کہ کبھی بھی نظام الدین کا مسئلہ نظام الدین سے باہر ہرگز نہ جائے. اس سے بڑا خائن کوئی نہ ہوگا جو یہاں کے مسئلے کو کہیں لے کے جاوے. نہیں, ساری دنیا کو چاہیے کہ یہاں سے رجوع کریں. سن 47 میں سارے علماء کے حضرت کے سارے علماء کا اشرار نظام الدین چھوڑ دیں. اب جان کا خطرہ ہے کہ نہیں نظام الدین نہیں چھوڑ دیں. دہلی والے ٹرک لے کر آ گئے سامان لے جانے کو, حضرت کو لے جانے کو. حضرت شیخ کا بار بار اشرار, لیکن آپ کا نمایا کہ نا اس آجاری میں قتل ہو جاؤں گا, یہاں سے باہر نہیں نکلوں گا, یہاں سے باہر نہیں جاؤں گا, قتل ہو جاؤں گا, یہاں سے باہر نہیں جاؤں گا. حضرت اتنا کر لیں کہ کچھ وقت کے لیے شہر چلے جانا کرنا میں نہیں چاہ سے باہر نہیں نکلوں گا. میں اگر نکل گیا تو مرکز ختم ہو جا رہا تھا. سوچتا ہوں, میں نے کہا ساتھی معمولی باتوں کو لے کے ایسے جاتے ہیں جیسا نظام الدین کی ماں نہیں رہی. ایسے آیا کرو لپک کر مرکز کی طرف, جیسے بچہ لپک کر ماں کی طرف, اس طرح آیا کرو. خدا کی قسم یہاں کے بارے میں غلط سوچنا مکہ مدینے کے بارے میں غلط سوچنے کے برابر ہے. جس جگہ تو اللہ تعالیٰ قربانیوں سے مرجع بنا دیتے ہیں امت کا, وہاں غلط کام کا ارادے پر بھی پکڑ ہوگی, کرنے پر تو خدا جانے کیا ہوگا. اس لیے میرے دوست سوچو, بہت استغفار کرو, بہت استغفار کرو. اور ایک بات یاد رکھو, جب تک کسی چیز کا اعلان اس منبر سے ہمارے ذریعے سے نہ ہو جائے اس وقت تک کسی چیز کا کوئی اعتبار ہرگز نہیں ہے. اس کو مرکز کہتے ہیں. مرکزیت اس کا نام ہے. ساری دنیا کا الحمدللہ حضرت انصاری کے بنائی ہوئی شورا نے فیصلہ کیا تھا. مجھے خوب یاد ہے, ہم سفر میں تھے, بنگلہ دیش کے ساتھ بھی تھے, راجن کے بھی تھے, نظام الدین کے بھی تھے. ہمارا سارا سفر ہوا تھا, لمبا سفر یورپ کا. پھر ہمارا آخری قیام سری لنکا میں تھا. وہاں سے صاحب نے یہ طے کر دیا تھا, سب نے اتفاقی طور پر اتفاق طے کر دیا تھا کہ پوری دنیا میں کسی ملک, کسی صوبے, کسی ضلع کا کسی کو حق نہیں کہ کوئی کہیں جا کر کہیں کی شورا بنا دے یا کوئی کہیں جا کر کسی کے کام میں کوئی